कराची के इलाके सुल्तान आबाद में आग लग गई। फायर ब्रिगेड की टीमें पहुंच गई। आग के शोले दूर से नजर आ रहे हैं। कौमी तरक्की के लिए नौजवान अपनी सलाहियतों को निखारें। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसम मुनीर की CIMS में बहावलपुर की जामियात के तलबा से गुफ्तगू। ISPR का कहना है आर्मी चीफ को बहावलपुर कोर की ऑपरेशनल तैयारियों और तरबियती उमूर पर ब्रीफिंग दी गई। जनरल आसम मुनीर ने CMH इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज, इन्वेस्टर चोलिस्तान और ICS एरीना का भी इफ्तिताह किया। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में रमजानुल मुबारक का चांद नजर आ गया। पाकिस्तान में कल पहला रोजा होगा। मुल्क भर में आज तरावीह के इज्तिमात होंगे। बांग्लादेश और भारत में भी कल पहला रोजा होगा। ARY नेटवर्क की तरफ से तमाम पाकिस्तानियों को रमजान मुबारक। और जनूबी अफ्रीका ने चैंपियंस ट्रॉफी के सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया। इंग्लैंड को 7 विकेटों से शिकस्त। इंग्लिश टीम इवेंट में कोई मैच न जीत सकी। वज़ीर आज़म का 20 अरब रुपए के रमजान रिलीफ पैकेज का ऐलान। तकरीब से खिताब में कहा पैकेज से 40 लाख खानदानों के 2 करोड़ अफराद मुस्तफीद होंगे। रमजान पैकेज को इंतहाई आसान बनाया गया है। लंबी कतारों में खड़ा नहीं होना पड़ेगा। मुस्तहिक खानदानों को डिजिटल वॉलेट के जरिए 5,000 रुपए दिए जाएंगे। और अमरीकी सदर ने यूक्रेनी हम मनसब को खरी खरी सुना दी। व्हाइट हाउस में सिफारती तारीख का अनोखा वाकया। डोनाल्ड ट्रंप ने ज़ेलेंस्की से कहा रूस के साथ अमन मुआहदा करें वरना हम पीछे हट जाएंगे। हमारे बेवकूफ सदर ने आपको $350 अरब और हथियार दिए। अगर हमारा दिया असलहा नहीं होता तो ये जंग 2 हफ्तों में खत्म हो जाती। यूक्रेन के सदर का पुतिन से समझौता करने से इनकार। कहा अमरीका हमारी मदद करना बंद ना करे। अमरीका से बेहतरीन ताल्लुकात चाहते हैं। मुस्तफा आमिर केस ठीक से हैंडल हो गया तो मनशियात का खात्मा हो जाएगा। सारी चीजें खुल रही हैं। बासर अफराद को पुष्ट पनाही हासिल है। गवर्नर सिंध कामरान जसोरी कहते हैं मेरे पास एग्जीक्यूटिव पावर नहीं, अगर होती तो देखता कैसे कोई डंपर किसी को कुचलता है। मुझे खतरा है, जान से मारने की ईमेल की गई। मुस्तफा आमिर कत्ल केस में महकमा प्रोसिक्यूशन का पुलिस की तफ्तीश पर अदम इत्मीनान का इजहार। तफ्तीशी अफसर से पेशरफ्त रिपोर्ट तलब। कत्ल केस में गिरफ्तार मरकजी मुलजिम अरमगान के मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस होने से मुतालिक तहकीकात। FIA हुकाम का कहना है अरमगान की अकाउंट्स और प्रॉपर्टीज 90 रोज के लिए मुंजमद कर रहे हैं। अरमगान ने जिन अफराद के साथ डीलिंग की उन्हें भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा। कत्ल केस की इन्वेस्टिगेशन टीम ने बलोचिस्तान पुलिस के अफसरान को तलब कर लिया। SHO और तफ्तीशी अफसर टीम को जली हुई गाड़ी की तफ्तीश से आगाह करेंगे। CIA ने अरमगान के घर से बरामद कंप्यूटर्स, लैपटॉप, मोबाइल फोन्स FIA के हवाले कर दिए। दारुल उलूम हकानिया कूड़ा खतर खुदकुश हमले में शहीद मौलाना हामिदुल हक सुपुर्द खाक। नमाज जनाजा में उलमाए कराम समेत लोगों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। हमले का मुकदमा मौलाना अब्दुल हक सानी की मुद्दत में नामालूम हमलावर के खिलाफ दर्ज। गुज़िश्ता रोज होने वाले खुदकुश हमले की तहकीकात। हमलावर की फिंगरप्रिंट्स के जरिए शनाख्त के लिए नमूने नादरा को पेश दिए गए। मुख्तलिफ मकामात से CCTV फुटेजेस भी हासिल कर ली गई। मौलाना राशिदुल हक को दारुल उलूम हकानिया का नायब मोहतमिम मुकर्रर कर दिया गया। मौलाना अब्दुल हक सानी मौलाना हामिदुल हक के सियासी जानशीन होंगे। उम्मीद है KP हुकूमत दहशतगर्द गिरफ्तार करेगी। वजीर आजम शहबाज शरीफ का कहना है मदरसा हकानिया में अंधोनाक वाकया पेश आया। मौलाना हामिदुल हक की शहादत इंतहाई दिलखराश वाकया है। वजीर आजम ने कहा माजी में भी दहशतगर्दी का खात्मा किया, अब भी इस नासूर को खत्म करके दम लेंगे। पाक बहरिया के जहाज यरमूक का बैनुल अक़वामी दिफाई नुमाइश में शिरकत के लिए मुत्तहिदा अरब अमारात का दौरा। ISPR के मुताबिक बंदरगाह पहुंचने पर पाकिस्तानी सफारतखाने के हुकाम और बहरी नुमाइश के सरबराह ने जहाज का पुरतपाक इस्तकबाल किया। पाक बहरिया के डिप्टी चीफ ऑफ द नेवल स्टाफ ने नुमाइश में शिरकत करने वाली शख्सियात से मुलाकात की। ऐवान सदर ने हुकूमत से 1 साला कारकर्दगी रिपोर्ट मांग ली। सदर आसिफ जरदारी 10 मार्च को पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगे। जराए का कहना है सदर की तकरीर में हुकूमत के अहम मौशी इक़दामात के नताइज का भी जिक्र होगा। सदर की जानिब से गरीब तबके के लिए ऐलानात भी मुतवक्किल। PP ने कह दिया नहरें नहीं बनेंगी तो नहीं बनेंगी। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन ने कहा
کینالز کے خلاف تحریکیں چلانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. چوچوں کے مربے الیکشن سے پہلے پیدا ہوتے ہیں اور پھر غائب ہو جاتے ہیں. پیپلز پارٹی کا عوام سے انتخابات کا نہیں، جینے اور مرنے کا رشتہ ہے. ہم نے ہمیشہ پہلے سے زیادہ سیٹیں اور ووٹ لیے. سیلاب پورے پاکستان میں آئے لیکن گھر صرف سندھ حکومت بنا کر دے رہی ہے. بلاول بھٹو وزیر اعظم بننے کے حقدار ہیں. بلاول بھٹو وہ کام کر رہے ہیں جو تاریخ میں نہیں ہوئے. سولر سسٹم تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب میں وزیر توانائی ناصر شاہ نے کہا، سندھ حکومت اور ورلڈ بینک کے تعاون سے 2 لاکھ سولر سسٹم تقسیم کیے جا رہے ہیں. بلاول بھٹو کی ہدایت پر سولر اور ہائیبرڈ پارکس بنائے جا رہے ہیں. فائنینسنگ پر پاکستان اور IMF کے مذاکرات مکمل. ترقیاتی منصوبوں سے متعلق IMF گائیڈ لائنز پر عمل درآمد کی یقین دہانی کرا دی گئی. ماحولیاتی اثرات سے نمٹنے کے لیے پاکستان کو 1 سے 1.5 ارب ڈالر ملنے کی امید. ذرائع کے مطابق ترقیاتی منصوبے کی تعمیر سے قبل ماحولیاتی اسٹڈی اور گرین بجٹنگ لازمی ہوگی. ترقیاتی منصوبوں کے لیے ایک درخت کٹنے پر 10 درخت لگانا لازمی ہوگا. کوئی ترقیاتی منصوبہ منظوری کے بغیر PSDP میں شامل نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. پاکستان میں معاشی استحکام مضبوط ہوتا جا رہا ہے. یہ 10 سالہ معاہدے کا مناسب وقت تھا. کنٹری ڈائریکٹر ورلڈ بینک کہتے ہیں پاکستان میں طویل مدتی ترقی کے لیے نئے مقاصد اور منصوبے ہیں. منصوبہ پاکستان کو 20 ارب ڈالر ترقیاتی قرض دینے پر توجہ مرکوز کرے گا. فنڈنگ 2026 کے بعد کلین انرجی اور موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات سے بچنے کے لیے کی جائے گی. پاکستان کے ساتھ کنٹری پارٹنرشپ فریم ورک کا اعلان گزشتہ ماہ کیا گیا تھا. اوول آفس میں یوکرین کے صدر زیلنسکی اور صحافی کے درمیان دلچسپ مکالمہ. صحافی نے زیلنسکی سے پوچھا، آپ سوٹ کیوں نہیں پہنتے؟ کیا آپ کے پاس سوٹ ہے؟ زیلنسکی نے کہا، جب جنگ ختم ہو جائے گی تو سوٹ پہنوں گا. رپورٹر کے سوال پر امریکی نائب صدر JD وینس مسکراتے رہے. وائٹ ہاؤس میں ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات کے وقت ولادیمیر زیلنسکی نے سیاہ ٹی شرٹ اور پینٹ پہن رکھی تھی. Of millions of people. You're gambling with World War III. You're gambling with World War III. فرانس، جرمنی، اسپین، پولینڈ، آسٹریلیا، کینیڈا کا یوکرین کے ساتھ کھڑا ہونے کا اعلان. فرانسیسی صدر ایمانوئل میکرون نے کہا یوکرین کو اکیلا نہ سمجھا جائے. جرمن وزیر خارجہ نے کہا ہم یورپی اتحاد کے ساتھ کھڑے ہیں. برطانوی وزیر اعظم کی ٹرمپ اور زیلنسکی سے بات چیت. یوکرین سے یکجہتی کا اظہار. کہا امن کے لیے کوششیں کرنے کا عزم کرتے ہیں. کینیڈین وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے کہا یوکرین کی حمایت جاری رکھیں گے. روسی وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا زاخارووا کا ٹرمپ زیلنسکی ملاقات پر تبصرہ. کہا ٹرمپ اور JD وینس نے بہت برداشت کیا اور زیلنسکی کو تھپڑ مارنے سے خود کو روکا. 14 ڈیموکریٹک گورنرز نے یوکرین کی حمایت کر دی. امریکی سینیٹر چیک شومر نے کہا ٹرمپ اور وینس روسی صدر جیسا گندا کام کر رہے ہیں. دورہ نیوزی لینڈ کے لیے نئے کوچ کی تلاش. سابق اسپنر سکلین مشتاق ہیڈ کوچ کے لیے مضبوط امیدوار. ذرائع کے مطابق PCB کا ہیڈ کوچ کے لیے کئی آپشنز پر غور جاری. عاقب جاوید سے بورڈ کا چیمپئنز ٹرافی تک کا معاہدہ تھا. میگا ایونٹ میں ناکامی کے بعد دورہ نیوزی لینڈ میں نوجوان ٹیلنٹ کو موقع ملے گا. کیویز کے خلاف سیریز میں شاداب خان یا سلمان علی آغا کو کپتانی مل سکتی ہے. دورہ نیوزی لینڈ میں 5 T20 اور 3 ون ڈے کھیلے جائیں گے. ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری کا سلسلہ تھم گیا. لاہور، جہلم اور حافظ آباد سمیت پنجاب کے مختلف علاقوں میں بارش اور یالہ باری سے موسم خوشگوار. محکمہ موسمیات نے رمضان کے آغاز پر ملک بھر میں بارش کی پیش گوئی کر دی. کل اور پیر کو سندھ، بلوچستان، پنجاب، خیبر پختونخوا میں موسلادھار بارش کا امکان. بالائی خیبر پختونخوا اور گلگت بلتستان میں چند مقامات پر ہلکی بارش. پہاڑوں پر برف باری کی توقع. ملک میں پولیو کا ایک اور کیس سامنے آ گیا. ٹھٹھہ سے مریض میں پولیو وائرس کی تصدیق ہوئی. رواں سال سندھ سے 4 اور ملک میں مجموعی کیسز کی تعداد 6 ہو گئی. KP حکومت نے کرم فسادات میں شامل کالعدم تنظیم کے 14 دہشت گردوں کے سروں کی قیمت مقرر کر دی. انتہائی مطلوب 14 افراد کے سروں کی مجموعی قیمت 13 کروڑ 30 لاکھ روپے مقرر کی گئی ہے. اطلاع دینے والوں کو انعامی رقم دی جائے گی. CTD کا کہنا ہے دہشت گرد امدادی قافلوں پر حملوں، لوٹ مار سمیت خواتین، بچوں کے قتل میں ملوث ہے.
पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में 162 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस के दौरान 20 दहशतगर्द गिरफ्तार। धमाका खेज मवाद 3 IED बम 23 डेटोनेटर बरामद हुए। लाहौर से फितनाल खवारिज के 2, रावलपिंडी से खतरनाक दहशतगर्द मनमोहन सिंह गिरफ्तार। CTD के मुताबिक मनमोहन सिंह का ताल्लुक रहीम यार खान से है। गिरफ्तार दहशतगर्द मुख्तलिफ मकामात पर कार्रवाइयां करके अवाम में खौफ फैलाना चाहते थे। पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में 162 इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस के दौरान 20 दहशतगर्द हलाक। लाहौर में नौजवान ताजिर मोहम्मद नवाज को चचाजाद भाइयों ने फायरिंग करके कत्ल कर दिया। मकतूल 4 बच्चों का बाप था। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया। लाहौर थाना हियर की हदूद में ताजिर के अगवा की CCTV फुटेज सामने आ गई। पुलिस के मुताबिक मगवी ताजिर बिलाल शफीक की अहलिया की मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुल्जिमान की तलाश जारी है। सारिम कत्ल केस में जेर हिरासत 8 अफराद को DNA मैच न होने पर रिहा कर दिया गया। तमाम अफराद को शहर न छोड़ने की शर्त पर रिहा किया गया। रिहाई पाने वालों में 3 चौकीदार, पड़ोसी और खारी शामिल हैं। तहकीकाती हुकाम का कहना है सारिम कत्ल केस के लिए फॉरेंसिक बोर्ड बनाने का फैसला किया गया है। माहिरीन की रिपोर्ट आने के बाद किसी हतमी नतीजे पर पहुंचेंगे। FIA की जेहलम, डस्का, सियालकोट, शेखुपुरा, गुजरावाला में कार्रवाइयां। अगवा, तशद्दुद, इंसानी स्मगलिंग और वीजा फ्रॉड में मुलविस 3 इश्तिहारियों समेत 6 एजेंट गिरफ्तार। शहरियों को यूरोप भिजवाने का झांसा देकर लाखों रुपए बटोरे। जापान के ओफुनातो शहर के जंगलात में आग भड़क उठी। तेज हवाओं से बढ़ती आग से 3,500 एकड़ रकबा जल गया। 100 से ज्यादा घर जलकर खाक। शोलों की जद में आकर एक शख्स हलाक हो गया। 5,000 अफराद को नकल मकानी करना पड़ी। फायर फाइटर्स आग बुझाने में मसरूफ हैं। कौमी जूनियर शतरंज चैंपियन महक मकबूल ने वज़ीर आला सिंध को हरा दिया। वज़ीर आला सिंध ने अंडर 18 कौमी शतरंज चैंपियन महक मकबूल को मुबारकबाद दी। मुराद अली शाह ने महक मकबूल को मुकाबले की दावत दी थी। और क्रिकेट का सबसे बड़ा शो हर लम्हा पुरजोश। आज से मेजबानी के फराइज अंजाम देंगे मारूफ एंकर हारून रफीक। मेहमान बनेंगी अदाकारा सुनीता मार्शल। बासित अली और कामरान अकमल के जानदार तज्जिए और तबसरे आदि और मुस्तफा चौधरी लाएंगे हंसी का तूफान।